MT मीडिया ओडिशा को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और तमाम दोस्तों को शेयर करें। अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़ खलक़ल इंसाना मिन अलक़ इक़रा व रब्बुकल अकरमुल्लज़ी अल्लम बिल क़लम अल्लमल इंसाना मा लम यअलम सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। वक़ाल अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल इल्मु नूरुन औ कमा क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम। काबिल सद एहतराम मुअज़्ज़ज़ उलमाए किराम और मेरे बुज़ुर्गों और दोस्तों, आज तालीम की कोई कमी नहीं है, स्कूलों की कोई कमी नहीं है। बरसात में छत्तू की तरह हर जगह आपको स्कूल नज़र आ रहा है और बच्चों से लेके बच्चियां तक अपने वज़न से ज़्यादा पीठ पर किताबों का बोझ लाद कर सुबह शाम साइकिल पर दौड़ती भी और दौड़ते हुए नज़र आते हैं। लेकिन इंसानियत उतनी ही गिरती जा रही है और बल्कि इंसानियत के दूर तक भी नज़र नहीं आ रही है। डिग्रियां तो नज़र आ रही हैं, लेकिन जिनको पढ़ पढ़ के लोग जानवर तो बन रहे हैं, लेकिन आदमियत का कहीं आदमियत कहीं नज़र नहीं आ रही है। क्यों? इसीलिए कि असल ये है कि हमने इल्म को तक़सीम कर दिया है। हम कहते हैं कि ये असली उलूम, एक दुनियावी उलूम और एक दीनी उलूम, लेकिन हकीकत में ऐसा नहीं है। इल्म तो सिर्फ वही है जिससे मारिफत खुदाबंदी हासिल होती है, जिससे अल्लाह का पहचान आता है, जिससे आदमी अल्लाह को पहचानता है, उसी का नाम इल्म है। यह और बात है कि काला बाबू का नाम गोरा बाबू पड़ गया है, इसको भी हम लोग जो है इल्म में शुमार कर लिए हैं, लेकिन हकीकत में एक हुनर है, ये इल्म नहीं है। इल्म तो वही है कि जो अल्लाह रसूल से कि जिससे अल्लाह की मारिफत आ जाए, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ा और आपकी सुन्नत ज़िंदगी में आ जाए। असल में इल्म तो वही है जो आखिरत का फ़िक्र दिलाए। हकीकत में इल्म तो वही है जो आला अखलाक और अखलाक का आला मेयार लेके हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह पाक ने जो मबूस फरमाया, इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम, तो उस अखलाक को जो इल्म सिखाता है, हकीकत में वो इल्म है, बाकी हुनर है। और इल्म किसे कहती हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल इल्मु नूर, इल्म तो नूर होता है। अब देखो, अगर लाइट को बुझा दो यहाँ सब अंधेरा हो जाएगा, या और लाइट जला दो तो उजाला हो जाएगा। ऐसा नहीं कि कुछ अंधेरा भी रहे कुछ उजाला भी रहे। लाइट बुझा दोगे तो अंधेरा, लाइट जला दोगे तो उजाला। तो इल्म आएगा तो दिल को मुनव्वर करेगा, दिल को रोशन करेगा। और वो इल्म कौन सा है? ना इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़, कि वो इल्म जिससे आदमी अपने खालिक और मालिक को पहचानता है। ये BAT बैट, RAT रैट, CAT कैट, A फॉर एप्पल, B फॉर बोफोलो, C फॉर क्या कहते हैं कैट, ये इसका नाम इल्म नहीं है। ये तो एक हुनर है जिसको आदमी इसलिए हासिल करता है कि जिस तरह आदमी दूसरे हुनर को हासिल करता है ताकि रोज़ी का ज़रिया हो, ये भी एक रोज़ी का ज़रिया है। हकीकत में इल्म तो वो है कि जिससे अल्लाह ताला की अपने खालिक व मालिक की मारिफत नसीब होती है। मेरे मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों, इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बिला इम्तियाज, गरीब हो अमीर हो, ज़्यादा वक्त हो गया, गरीब हो, हम मुझे इशारा कर देंगे क्योंकि बैलगाड़ी में जो है ना ब्रेक होता है नहीं। आजकल बैलगाड़ी ख़त्म हुई है। मैं तो भाई बैलगाड़ी हूँ, ब्रेक है नहीं, जब तक टाटा करता रहे वो चलता रहेगा, जब तक गढ़वान जो है वो नीचे उतर के जब तक नहीं रोकता है वो रुकता नहीं।
تو میں تو بیل گاڑی ہوں اسی لیے گڑتا رہتا ہے، تو آپ ذرا جب اشارہ کر دیں تو میں انشاءاللہ بند کر دوں، ہو سکتا ہے میری گھڑی میں کچھ گڑبڑ ہو جائے۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ جب علم نور ہے تو نور کی ضرورت ہر ایک کو ہے، اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ طلب العلم فریضہ، کہ علم کا طلب کرنا فرض ہے ہر مسلمان پر، وہ غریب ہو، امیر ہو، فقیر ہو، بھیک مانگنے والا ہو، چاہے تخت شاہی پر بیٹھ کے حکومت کرنے والا ہو، ہر ایک کو اللہ کی معرفت کی ضرورت ہے، ہر ایک اپنے خالق اور مالک کو پہچانے۔ تو جس طرح مرد کے لیے بھی ضرورت ہے اسی لیے عورتوں کے لیے بھی ضرورت ہے۔ جب زندگی کے دونوں موٹر سائیکل کے دونوں پہیے میں ہوا ہوگا اور دونوں پہیہ جو ہے مضبوط رہے گا تو پھر پیسنجر انشاءاللہ منزل مقصود تک پہنچے گا، اور اگر خدا نہ خواستہ اسکوٹر کا ایک پہیہ میں تو ٹھیک ہو، دوسرا پہیہ جو ہے پنکچر ہو، اس میں ہوا نہ ہو، تو وہ تو جنت میں بعد میں پہنچے گا لیکن قبرستان پہلے پہنچ جائے گا۔ اسی لیے دونوں کی ضرورت ہے، تو مرد اور عورت دونوں سے اللہ تعالیٰ نے دنیا کو آباد کیا ہے۔ تو اسی لیے یہاں پر جس طرح مرد کے لیے علم کی ضرورت ہے اسی طرح عورتوں کے لیے بھی علم کی ضرورت ہے۔ حضرت مولانا عزیزم مولانا خیر الدین صاحب کو اللہ جزائے خیر دے، میرے ایک فکر بھی تھا کہ کوئی ایسا مدرسہ کھلے بنات کا، اور بنات کا کیوں کھلے، ایک مختصر سی کارگزاری بتاتا ہوں۔ جب میرا ایک چھوٹا موٹا مدرسہ ہے تو اس مدرسے میں سب سے پہلے جو +2 +3 اور کیا فری بچیاں سب آئیں پڑھنے کے لیے، ابھی بھی پڑھ رہی ہیں، تو میں نے ان سے سوال کیا کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کہاں پیدا ہوئے، زمزم کہاں ملتا ہے، مکہ مدینہ کہاں ہے، حج کرنا کہاں جاتے ہیں؟ آپ یقین مانیے گا ایسا جوابات ملا کہ آپ بھی اگر سنیں گے تو دنگ رہ جائیں گے۔ ایک یونیورسٹی کی بات ہے، جب وہاں مسلمان بچوں سے پوچھا گیا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہاں پیدا ہوئے، تو کسی نے کچھ بتایا، کسی نے کچھ بتایا۔ تو یونیورسٹی سے لے کے گاؤں تک، شہر سے لے کے گاؤں تک ہر جگہ ضرورت ہے کہ لڑکیوں کو بھی تعلیم سے سنوارا جائے، ان کی زندگی کو نکھارا جائے، کیونکہ مرد پڑھے گا تو فرد پڑھے گا، اور عورت پڑھے گی تو ہم لوگ کہتے تھے اڑیا زبان میں پہلے جب ترتیہ شرणी میں پڑھتے تھے کہ جھیا پڑھی لے پڑھو ہی دیسو، ہاں جھیا پڑھی لے پڑھو ہی دیسو۔ اور سلوگان آج بھی لکھا ہے دیواروں میں کہ ماں ہلے پاٹھوئی دیسو جیبو آگے ہی، تو دیسو آگے ہی کب جائے گا؟ جب ماں پاٹھوئی ہوگی۔ تو ماں پاٹھوئی، جب پاٹھوئی کا کیا مطلب؟ جب ماں اللہ کو پہچانے گی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے واقف ہوگی، وہ بیشتی زبر پڑھے گی، وہ مسئلہ مسائل سے واقف ہوگی، تو انشاءاللہ ہمارا گھر جنت بن جائے گا۔ اسی لیے جیسے علم کی ضرورت مردوں کے لیے ہے ایسے علم کی ضرورت لڑکیوں کے لیے بھی ہے۔ تو پھر جب یہ دونوں ملیں گے عالم اور عالمہ تو پھر بچے جو وجود میں آئیں گے وہ انشاءاللہ اپنے وقت کے جنید بغدادی ہوں گے، شیخ الاسلام شیخ الہند ہوں گے، اور نہ جانے کیا ہوں گے۔ کب؟ جب دونوں کی زندگی میں اللہ کی معرفت آئے گی۔ اسی لیے قابل میں بھی جو ہے قابل مبارکباد سمجھتا ہوں حضرت معتمین صاحب کو، اور ان کے لیے میں بھی دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کی محنتوں کو قبول فرمائے، اخلاص کے ساتھ کام کو آگے بڑھانے کی اللہ تعالیٰ انہیں توفیق عطا فرمائے، اور جہاں پر بھی ادارے ہیں اللہ تعالیٰ ادارہ چلانے والوں کو اللہ تعالیٰ اخلاص نصیب فرمائے اور اپنے قبولیت سے نوازے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔